दोस्तों, कहा जाता है कि जिन्हें लाहौर नहीं तकिया जमिया नहीं। तो चलिए चलते हैं लाहौर और अपनी ज़िंदगी को कंप्लीट करते हैं और जानते हैं लाहौर में ऐसा क्या ख़ास है, यहाँ के खाने कैसे हैं और लोग यहाँ कैसे ज़िंदगी गुजारते हैं। यहाँ के तारीख़ी मकामात कौन कौन से हैं और क्यों हमेशा से लाहौर हॉट फेवरेट रहा। इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि लाहौर के नाम से दुनिया में और कौन कौन से मकामात हैं। आज की वीडियो कंप्लीट देखने के बाद आप भी कहेंगे लाहौर लाहौर है। रावी के किनारे पाकिस्तान का एक खूबसूरत शहर लाहौर वाक़या है, जिसे पाकिस्तान का दूसरा सबसे बड़ा शहर होने का एजाज़ हासिल है। लाहौर का नाम हिंदू देवता राम के बेटे लोह के नाम पर रखा गया। इसके अलावा माजी में लाहौर के मुख्तलिफ नाम थे, लोहार, लाफकोट, लोहनार और बाज़ हिंदू रिवायात के मुताबिक लौपुर भी बुलाया जाता था। और आज इस शहर को हम लाहौर के नाम से जानते हैं। क्या आप जानते हैं कि दुनिया में और भी ऐसी जगह हैं जिनका नाम लाहौर है। कैलिफोर्निया के एक इलाके का नाम भी लाहौर है और अफ्रीका में भी लाहौर नाम का एक इलाका मौजूद है। लेकिन इन मकामात का पाकिस्तान या पाकिस्तानियों से कतई कोई ताल्लुक नहीं। लाहौर पाकिस्तान के अमीर तरीन शहरों में से एक है। ये एक ऐसा शहर है जिसे हर सल्तनत ने अपना दारुल हुकूमत बनाया और आज ये शहर तरक्की की बुलंदियों पर है। रकबे के लिहाज से लाहौर सूबे पंजाब का सबसे बड़ा जबकि पाकिस्तान का दूसरा बड़ा शहर है। लाहौर शहर का कुल रकबा 1772 मुरब्बा किलोमीटर है। इस शहर को पाकिस्तान का सकाफती दिल भी कहा जाता है, जिसकी तारीख हजारों साल पुरानी है। आबादी के लिहाज से ये पाकिस्तान का दूसरा बड़ा शहर है और यहाँ की आबादी 1,50,00,000 से ज़ायद है, जो कि दुनिया के ज़्यादा आबादी वाले शहरों में शामिल होता है। इस शहर में पंजाबी सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली ज़बान है। इसके अलावा उर्दू ज़बान भी बोली जाती है। यहाँ के लोग जिंदा दिल कहलाते हैं, इसलिए इस शहर को पाकिस्तान का दिल माना जाता है, जो कि पाकिस्तान और भारत की सरहद के करीब यानी वाघा बॉर्डर के पास मौजूद है। ये इस्लामाबाद से 370 किलोमीटर जबकि कराची से 1200 किलोमीटर की दूरी पर है और पेशावर से इसका फासला 518 किलोमीटर है। लाहौर की आबादी मुख्तलिफ नस्ली ग्रोहों पर मुश्तमिल है, जिनमें ज़्यादा पंजाबी शामिल है। इसके अलावा पश्तून, सिंधी, बलोची और महाजर भी यहाँ रिहाइश पजीर हैं। लाहौर की 95% आबादी मुस्लिम है, जिनमें सुन्नी और शिया शामिल हैं। बाकी 5% दूसरे मज़ाहिब के लोग भी यहाँ रहते हैं। मज़हब को मुकम्मल मजहबी आज़ादी हासिल है, इसी वजह से आपको यहाँ मस्जिदों के साथ साथ गिरजाघर, गुरुद्वारे और मंदिर भी नजर आएंगे। आइए दोस्तों, हम आपको इस शहर की तारीख के बारे में बताते हैं। लाहौर शहर की तारीख तकरीबन 2000 साल पुरानी है, जहाँ बुद्ध मत और यूनानी रहते थे। 11वीं सदी में महमूद गजनवी ने लाहौर को फतह किया और इसे इस्लाम का किला बनाया। उसके बाद यहाँ इस्लाम तेजी से फैलना शुरू हुआ। महमूद गजनवी ने लाहौर को अपनी सल्तनत का दारुल हुकूमत और एक अहम शहर बनाया। 16वीं सदी में मुगलिया दौर के बादशाह अकबर ने लाहौर को एक अहम शहर का दर्जा दिया और बहुत सी अजीम इमारतें जैसे शाही किला, बादशाही मस्जिद और दीगर इमारत तामीर की, जिनमें से कुछ आज यूनेस्को के आलमी सकाफती विरसे में भी शामिल है। 18वीं सदी ईस्वी में मुगलिया दौर खत्म हुआ और सिख सल्तनत के हुक्मरान रंजीत सिंह ने लाहौर पर मुकम्मल कंट्रोल किया और इसे अपना दारुल हुकूमत बनाया। 19वीं सदी में जब अंग्रेजों ने बरसगीर पर कब्जा किया तो उन्होंने लाहौर को पंजाब का दारुल हुकूमत बनाया और इस शहर को एक जदीद शहर में तब्दील किया। क़याम पाकिस्तान के बाद लाहौर को पाकिस्तान के सियासी मरकज़ का दर्जा हासिल हुआ। इन सब बातों से आप लाहौर की अहमियत का अंदाज़ा लगा सकते हैं और हकीकत भी यही है कि इस शहर को हर सल्तनत ने अपना दारुल हुकूमत बनाने के साथ साथ सकाफती, इक़्तिसादी और सियासी मरकज़ भी बनाया। मुगलिया दौर में लाहौर के 13 दरवाजे थे और लाहौर की आबादी इन दरवाज़ों के अंदर रहती थी। ये दरवाजे मुगल बादशाह शाहजहां और औरंगजेब के दौर में बनाए गए, जिनका मकसद शहर के दिफाई निज़ाम को मजबूत करना था। लेकिन आज बढ़ती हुई आबादी की वजह से लाहौर बहुत दूर दूर तक फैल चुका है और लाहौर को 2 हिस्सों में तकसीम किया जाता है, नया लाहौर और पुराना लाहौर। दूसरे शहरों के मुकाबले में लाहौर का ट्रांसपोर्ट सिस्टम बहुत बेहतरीन है, जिसमें मेट्रो बस, स्पीडो बस और ऑरेंज लाइन ट्रेन भी शामिल है।
جو کہ آج پاکستان کے کسی اور شہر میں موجود نہیں، جو کہ لاہور شہر کے علاقے باٹا پور سے اپنا سفر شروع کرتی ہے اور پورے شہر سے گزرتی ہوئی تھوکر نیاز بیگ تک پہنچتی ہے۔ لاہور میں ایک بین الاقوامی ہوائی اڈہ بھی موجود ہے جہاں سے پوری دنیا کے لیے پروازیں نکلتی ہیں۔ آپ کو جان کے حیرانگی ہوگی کہ لاہور کو بھی اب یورپ جیسا بنایا جا رہا ہے۔ یہاں بھی یورپ کی طرز پر ٹرامیں چلائی جا رہی ہیں جو کہ چائنا نے فراہم کی ہیں، جس سے لوگوں کے سفر میں مزید آسانیاں پیدا ہوں گی۔ یہ ٹرام کینال روڈ جلو سے ہوتی ہوئی ٹھوکر نیاز بیگ تک جائے گی۔ لاہور کے کھانے پورے پاکستان میں مشہور ہیں اور لاہور کو پاکستان کا فوڈ کیپٹل مانا جاتا ہے، اور لاہور شہر کے کھانے ذائقے میں واقعی لاجواب ہوتے ہیں۔ پنڈی اسلام آباد کے بڑے سے بڑے ہوٹل کا کھانا کھانے کے بعد لاہور اگر آپ کسی ریڑھی والے سے بھی کچھ کھا لیں گے تو آپ کو اس کا ذائقہ زیادہ بہتر لگے گا۔ شاہی قلعے کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک فوڈ سٹریٹ نظر آئے گی جسے پرانے طرز میں سجایا گیا ہے۔ آج یہاں بڑی تعداد میں سیاح کھانا کھانے کے لیے آتے ہیں۔ لاہور کے پرانے شہر کو اندرون لاہور بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں مزیدار کھانے صبح سویرے شروع ہوتے ہیں جن میں حلوہ پوری، نہاری، پائے اور نان چنے شامل ہیں۔ آپ کو یہاں کی دکانوں پر زبردست رش نظر آئے گا۔ بعض فوڈ پوائنٹس لاہور شہر کی تنگ گلیوں میں موجود ہیں، اس لیے یہاں جانے کے لیے آپ کو موٹر سائیکل یا گاڑی سے اتر کر پیدل چلنا پڑے گا۔ ان علاقوں میں زمانہ قدیم کے بنے گھر بھی نظر آئیں گے۔ بچائی مسجد اندرون شہر کے قریب موجود ہے۔ یہ مسجد 1673 میں تعمیر کی گئی۔ اس کا ڈیزائن دلی کی جامعہ مسجد جیسا ہے، جو کہ فن تعمیر کا دلکش نمونہ ہے۔ تقریباً 1 لاکھ نمازی یہاں ایک ٹائم میں نماز ادا کر سکتے ہیں۔ بچائی مسجد سے باہر آتے ہی آپ کو علامہ اقبال کا مقبرہ نظر آئے گا جہاں لوگ آ کر عقیدت بھرا سلام پیش کرتے ہیں۔ اس مسجد کے بالکل سامنے شاہی قلعے کا دروازہ ہے۔ شاہی قلعے کی خوبصورت عمارت اور یہاں موجود شیش محل کا شیشے کا کام واقعی دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے، جہاں راجہ رنجیت سنگھ بیٹھ کر لوگوں کو کوہ نور ہیرا دکھایا کرتا تھا۔ شاہی قلعے کے باہر مینار پاکستان موجود ہے۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں 23 مارچ 1940 کو قرارداد پاکستان منظور ہوئی۔ پرانے دور میں لاہور کے 13 دروازے بنائے گئے جو کہ آج بھی موجود ہیں، جن میں دلی گیٹ، لوہاری گیٹ، بھاٹی گیٹ، کشمیری گیٹ اور موچی گیٹ بہت مشہور ہیں۔ ان دروازوں کے آس پاس آج بھی بہت سی مارکیٹیں موجود ہیں جہاں پورے پاکستان سے لوگ خریداری کرنے آتے ہیں۔ یہاں کی مارکیٹیں فرائیڈے کو اوپن رہتی ہیں تاکہ پورے پاکستان سے آنے والے لوگ آسانی سے چھٹی والے دن خریداری کر سکیں۔ ان مارکیٹس میں شاہ عالم مارکیٹ بہت مشہور ہے۔ اس کے علاوہ انارکلی اور اعظم مارکیٹ لیڈیز کپڑوں کی ورائٹی کے لیے جانی جاتی ہے۔ ان علاقوں میں آپ کو مغلیہ دور کی پرانی دکانیں بھی بنی ہوئی نظر آئیں گی، اور ان بازاروں میں ہر وقت لوگوں کا رش لگا رہتا ہے۔ انارکلی مارکیٹ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اکبر بادشاہ کی ایک لونڈی انارکلی تھی جس کے نام سے یہ مارکیٹ منسوب ہے۔ اسی انارکلی سے اکبر کے بیٹے سلیم کو عشق ہوا، اور اس محبت کی وجہ سے اسے سخت سزا سنائی گئی، اور اسی وجہ سے اس بازار کا نام انارکلی رکھا گیا۔ یہاں سے کچھ ہی فاصلے پر لاہور کا مال روڈ ہے جو کہ یہاں کی مشہور ترین سڑک ہے۔ اس سڑک پر موجود ہے جی پی او کی عمارت، پنجاب اسمبلی، گورنر ہاؤس۔ اس کے علاوہ ان علاقوں میں مذہبی عمائدین کے مزارات بھی ہیں جن میں علی حجویری کا مزار اور بی بی پاک دامن کا مزار سر فہرست ہے۔ لاہور شہر سے ایک نہر بھی گزرتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ موجود ہے کینال روڈ۔ لاہور کا ریلوے اسٹیشن بھی پرانے طرز کا بنا ہوا ہے جسے 1862 میں برطانوی دور میں قائم کیا گیا، اور پہلی ٹرین لاہور سے امرتسر تک چلائی گئی۔ آج ملک بھر سے مسافر اس اسٹیشن کا استعمال کرتے ہیں۔ دوستو، دریائے راوی کے پاس ایک نیا شہر بنایا جا رہا ہے جس کا تخمینہ $8 بلین سے زائد ہے۔ یہ نیا لاہور بنے گا۔ اس پروجیکٹ کا نام راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی رکھا گیا ہے اور اس کی لمبائی 46 کلومیٹر ہے۔